बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। दो चार बड़े अहम मामलात आपके सामने रखते हैं। नंबर वन, मैंने आपको आज सुबह सवेरे बता दिया था कि इमरान खान के जो साहबजादे हैं कासिम और सुलेमान, वो अमेरिका में मौजूद हैं, कैलिफोर्निया में, और वहाँ पे रिचर्ड ग्रेनल के साथ उनकी मुलाकात हो गई है। पहली बात। दूसरी मुलाकात पाकिस्तान के अंदर आज हुई है और वो अमेरिका की जो यहाँ पे बरतानिया की जो हाई कमिश्नर हैं जेन मैरियट, वो आज वजीर आजम ऑफिस में पहुंची और उन्होंने शहबाज शरीफ के साथ मुलाकात की है। और आप जानते हैं कि इमरान खान के दोनों साहबजादे बरतानवी शहरी हैं और कहा जाता है कि उनकी फैमिली का बरतानिया में अच्छा खासा असर और रसूख है। अब ये जो चीज़ वहाँ पे हुई है, इन मेल मुलाकातों के अलावा एक और अहम डेवलपमेंट भी है जिसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, और वो मैं आपको बहुत पहले बता चुका था कि अभी इमरान खान से ये मुलाकातें नहीं करने देंगे, मिलने नहीं देंगे, सेनेट इलेक्शन गुजारेंगे, और जैसे ही सेनेट इलेक्शन हो जाएगा तो उसके बाद आप देखेंगे कि अडयाला जेल का दरवाज़ा भी खुल जाएगा, मेल मुलाकातें भी शुरू हो जाएंगी, लोगों को आने जाने की इजाज़त भी मिल जाएगी। और वही हुआ। जैसे ही सेनेट इलेक्शन मुकम्मल हुआ है, तो सेनेट इलेक्शन अब मंडे वाले दिन था। आज आप देख लीजिए कि 3 दिन हुए हैं और चौथे दिन आज इमरान खान के जो वकला हैं उनको आगाह किया गया है कि तोशा खाना 2 केस की समाअत जो है कल 10 बजे अडयाला जेल के अंदर होगी, और जो स्पेशल जज सेंट्रल हैं शाहरुख अर्जुमन, कल वो अडयाला जेल जाएंगे और उस सिलसिले में वहां पर वो समाअत करेंगे। अदालत के अमले को भी आगाह कर दिया गया है। उसके अलावा जो इमरान खान के वकला हैं उनको भी आगाह कर दिया गया है। तो अब ये जो ब्रेक दरमियान में आई थी, उस ब्रेक के बाद अब दोबारा से चीज़ों को कंटिन्यू किया जा रहा है, क्योंकि अब अगर कल अडयाला जेल लोग जाएंगे, सहाफ़ी जाएंगे, गुफ्तगू होगी और इमरान खान का पैगाम बाहर आएगा तो बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। और आज इवन अली अमीन गंडापुर भी गुफ्तगू कर रहे थे, क्योंकि आतिफ खान कोई और फहरिस्त देते हैं कि ये वो फहरिस्त है जो हमने दी और वो इमरान खान तक कभी पहुंची नहीं है, और बाकी जो चीज़ें हैं वो भी आपके सामने हैं। तो आज अली अमीन गंडापुर ने, चूंकि कल इमरान खान साहब से मुलाकात हो जाएगी, बहुत सारी चीज़ें खुल जाएंगी, तो वो आज गुफ्तगू कर रहे थे और उन्होंने कहा जी इमरान खान को जेल में सेनेट उम्मीदवारों की फहरिस्त दी, और खान साहब ने कहा कि नूरुल हक कादरी साहब को आगे ले आएं, इरफान सलीम को फिलहाल छोड़ दें। ये इमरान खान के एग्जैक्ट अल्फाज हैं। उनके मुताबिक कोई गलत बात हुई तो वो मुलाकात के अंदर बता देंगे, यानी उनके मुताबिक इमरान खान ने कहा कि इरफान सलीम को छोड़ दें, और उन्होंने ये दावा किया है अमीन गंडापुर ने कि इमरान खान ने सेनेट के नामों को वेरीफाई किया, और उनका तो क्या फिर जो गलत नाम चलाने वाले हैं क्या वो माफी मांगेंगे? क्या इतना ज़र्फ है? टांगे खींचने का काम हो रहा है? इमरान खान ने पैगाम दिया था कि पार्टी में तकसीम फैलाने वालों को वो खुद जमात से निकालेंगे। अब मसला क्या है? मसला ये है कि गंडापुर साहब या तहरीक इंसाफ जो हुकूमत वाली है उसका वेरिएंट डिफरेंट है, वो चीज़ों को और नज़र से देखते हैं, और वो तहरीक इंसाफ जो हुकूमत के अंदर नहीं है, जो मुज़ाहमत पे बिलीव करती है, वो और तरह से बात करते हैं। अब वो माफ़ी का मुतालबा गालिबन आतिफ खान से कर रहे होंगे, क्योंकि आतिफ खान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा की जो फहरिस्त है वो सोशल मीडिया पे शेयर की थी, और उसमें नाम मिर्ज़ा अफरीदी का नहीं था। इसमें नूरुल हक कादरी का मसला नहीं है, इसमें ना ही इरफान सलीम का मसला है, इसमें मसला मिर्ज़ा अफरीदी का है कि मिर्ज़ा अफरीदी क्या इमरान खान की चॉइस है? क्या इमरान खान को, यानी आप देखें ना कि 9 मई को लेकर अगर उन्होंने मजम्मत की तो फिर पूरी तहरीक इंसाफ मजम्मत करे। आज हमने पंजाब असम्बली में देखा कि वहाँ पर इनके तमाम जो MPs थे वो इकट्ठे थे, और वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MPs जो हैं इमरान खान की तस्वीरें उठा के, डॉक्टर यास्मीन राशिद की और दीगर सब लोगों की उठा के वो नारे शारे लगा रहे थे, उनकी रिहाई की बातें कर रहे थे। ये सारी बातें हैं। तो फिर फ़र्क क्या है? फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कम से कम वाज़े तो करे ना, फिर 9 मई पे स्टेटमेंट्स दें और मसले का हल निकालें, अपने लिए आसानी पैदा करें, अपने लोगों के लिए आसानी पैदा करें। अब आपके लोग डिस्क्वालीफाई हो रहे हैं, उसके ऊपर भी एक लीगल नुक्ता, और मैंने वहाँ आज मुख्तलिफ MPs से ये सवालात किए कि जिस तरह मलिक अहमद खान भच्चर साहब है, तो क्या वो फौरी तौर पर डिस्क्वालीफाई हो गए हैं? तो इस पे राय मुख्तलिफ है। वो चित्राली साहब के केस का हवाला देते हैं कि नहीं, फौरी तौर पर डिस्क्वालिफिकेशन नहीं होगी, और फिर आज जो बैरिस्टर अली जफर हैं उन्होंने भी राय दी और उनका कि 9 मई केसेस में
جو پی ٹی آئی کے رہنماؤں کو دی جانے والی سزائیں ہیں وہ خلاف قانون ہیں۔ انصاف کے تقاضوں کو پورا کیے بغیر کوئی بھی ٹرائل یا سزا ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہے۔ ہم ان فیصلوں کو سپریم کورٹ میں چیلنج کریں گے۔ جب تک سپریم کورٹ فیصلہ نہیں دیتی کسی بھی رکن پارلیمنٹ کو نااہل نہیں کیا جا سکتا۔ اب اصل میں ہوتا یہ ہے کہ جیسے جج صاحب نے فیصلہ دیا، ویسے لاہور والے کو اب 24 گھنٹے ہوئے نہیں ہیں کیونکہ آدھی رات کو انہوں نے فیصلہ سنایا تھا، تو وہ اسپیکر کو بھیجے گا۔ اسپیکر وہ ریفرنس جو ہے وہ آگے الیکشن کمیشن کو بھیجے گا، اور الیکشن کمیشن میں سکندر سلطان راجہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ تو میرا خیال ہے تحریک انصاف کے لیے تو کوئی 2 منٹ بھی نہیں لگائیں گے ان کو اگر نکالنے کی باری ہے۔ ہاں ایک بات ضرور ہے کہ سکندر سلطان راجہ صاحب خود ریٹائرمنٹ کا ان کا ٹینیور پورا ہو چکا ہے، لیکن 26ویں یعنی ترمیم میں جہاں بہت سارے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا ہوئیں، بہت سارے لوگوں کو نوازا گیا، تو اس میں ایک یہ بھی رکھا گیا کہ چیف الیکشن کمشنر کا جو آفس ہے جب تک اپوائنٹ نہیں چیف الیکشن کمشنر نیا ہوتا تو جو پرانا چیف الیکشن کمشنر ہے وہ کنٹینیو کرے گا۔ تو سکندر سلطان راجہ صاحب کا ٹائم پورا ہونے کے بعد وہ 26ویں یعنی ترمیم کے تحت اب آفس میں موجود ہیں، اور آج جو خبر تھی وہ ان کی اہلیہ سے متعلق تھی۔ اچھا، ان کی اہلیہ سے متعلق کیا خبر تھی؟ ان کی اہلیہ سے متعلق خبر یہ تھی کہ جو رباب سکندر صاحبہ ہیں ان کو حال ہی میں گریڈ 22 کے اندر ترقی دی گئی، جہاں بہت سارے بیوروکریٹس کو دی گئی تو وہ سکندر سلطان راجہ صاحب کی اہلیہ کو بھی دی گئی۔ تو اب اطلاعات یہ ہیں کہ ان کو ایف بی آر کا چیئرمین لگایا جا رہا ہے۔ بالکل لگایا جانا چاہیے۔ اب بہت سارے لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ سمری وزیر اعظم آفس چلی گئی ہے، اس کا اپروول ہوگا۔ میرے لیے کوئی اس میں ایسی بات نہیں ہے۔ میں آپ کو ایک بات بتا دیتا ہوں، اب آپ دیکھیے گا یہ کتنی حقیقت پسندانہ بات ہے، یا آپ کو کہیں ایسا تو نہیں لگ رہا کہ یہ جوک ہے یا اس کے اوپر آپ کو ہنسی آ جائے۔ طاہر اشرفی صاحب کا آپ نے نام سنا ہوگا۔ طاہر اشرفی صاحب جو ہیں وہ بڑی پہنچی ہوئی شخصیت ہے۔ عمران خان کا دور حکومت ہو، مسلم لیگ نون کا دور حکومت ہو، کوئی بھی دور حکومت ہو، وہ بہت حکومت میں بھی ہوتے ہیں، ان کا اثر و رسوخ بھی ہوتا ہے، اور جہاں اثر و رسوخ پاکستان میں ہونا چاہیے ان کا وہاں اثر و رسوخ ہے۔ تو وہ فرما رہے تھے کہ پاکستان جو ہے وہ آئین اور قانون کے تحت چلتا ہے۔ یہ ایک بڑی زبردست بات ہے۔ پاکستان اگر آئین اور قانون کے مطابق چلتا ہے تو میرے خیال سے یہ پاکستان کے لوگوں کو یہ بات بتانی چاہیے کہ میں اس کی ایک مثال آپ کو آج دیتا ہوں۔ آپ نے دیکھا کہ آج کل بارشیں ہو رہی ہیں، آج مریم نواز شریف بھی ننکانہ صاحب گئی ہوئی تھی اور وہ وہاں پہ لوگوں کو کہہ رہی تھی کہ تانوں ملن آئی ہیں، تانوں گلامی کرنی ہیں، بڑی اچھی بات ہے۔ تو کل ایک پنڈی اسلام آباد میں واقعہ ہوا کہ ایک ہاؤسنگ سوسائٹی، وہاں پہ ایک کرنل صاحب ریٹائرڈ جو ہے اپنی بیٹی کے ساتھ غالباً جا رہے تھے، تو وہ اس ریلے کے اندر بدقسمتی سے اس کا وہ نشانہ بن گئے، وہ دونوں کل سے مل نہیں رہے۔ تو اندازہ کیجئے کہ سب کو پتا ہے کہ وہ ہاؤسنگ سوسائٹی کون سی ہے اور اس ہاؤسنگ سوسائٹی کو کون رن کرتا ہے۔ آج پاکستان کا جو سرکاری ٹی وی چینل ہے اور پاکستان کا جو میڈیا ہے وہ نجی ہاؤسنگ سوسائٹی کہہ رہا تھا۔ کیوں؟ کہ اگر اس سوسائٹی کا نام لیا جائے گا تو غالباً اس کی کوئی مارکیٹ پرائس تو کم نہیں ہونی چاہیے، اور یہاں پہ غریبوں کا کاروبار ہو تو نام لے کے دکان کی اس پورے کے ساتھ دکھایا جاتا ہے، اور اگر امیروں کا سلسلہ ہو تو پھر نجی کا نام لے کے چیزیں دکھائی جاتی ہیں۔ تو پاکستان میں یہ ایسا ہی آئین اور قانون ہے، اور اسی آئین اور قانون کے تحت ہی پاکستان چلتا ہے۔ جو طاہر اشرفی صاحب کہہ رہے تھے تو میرے خیال سے وہ بالکل درست بات کر رہے تھے، ہمیں ان سے اتفاق کر لینا چاہیے۔ اگر آپ کو اس بات کے اوپر ہنسی آئے تو پھر میرا آپ سے احتجاج ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔